बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफकत आपकी खिदमत में इस वक्त बड़ी खबरों के साथ हाजिर हूँ। एक बड़ा अफसोसनाक वाक़या, सानेहा या दहशतगर्दी का वाक़या आप कह लें, वो हुआ है कोयटा में और भारतीय प्रॉक्सी के फितनातुल खारिज का खुदकुश हमला है। 10 अफराद जाँ बहक हुए हैं, 6 दहशतगर्द भी जिसमें मारे गए हैं। तो ये पाकिस्तान के ऊपर एक आफत जो है वो एक जुल्म सितम ही है, आफत क्या कहना चाहिए। तो ये दहशतगर्दी भारतीय प्रॉक्सी और प्रॉक्सी को सपोर्ट करने वाले बहुत से पाकिस्तानी, और इस प्रॉक्सी के पीछे क्या क्या मकासद हैं ये हम डिस्कस करेंगे। और पाकिस्तान की जो अंदरूनी सियासत है उसके दो उससे जुड़ी हुई खबरें हैं। एक तो आप ये आज जान लें कि पाकिस्तान में सियासत का जो स्टेज है उस पर किरदार बदल रहे हैं, कहानी और स्क्रिप्ट सारा कुछ बदल रहा है। अब आपको जो रोज़ सुनने को मिलेगी वो एक नई किस्म की सियासत देखने को मिलेगी, और एक नया जो है वो एक क्या कहेंगे, सियासत ही कह लें आप, एक नया, मैं तो वैसे पिट स्यापा कहने लगा था, वो आपको देखने को मिलेगा। तो वो क्यों मिलेगा, ये क्या वजूहात हैं इसकी। और आज कौमी असम्बली में वॉकआउट हुआ, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने किया, और असम्बली के बाहर भी शरी रहमान साहिबा और चांद साहब जो हैं वो भी बोल रहे थे, और मरीम साहिबा का भी कुछ तुर्की ब तुर्की जवाब था। वो क्या था, वो भी ये पाकिस्तान की आने वाली सियासत का मंजरनामा है जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा, क्योंकि ये पाकिस्तान की सियासत को और हालातों वाक़यात को और पाकिस्तानी पॉलिटिकल स्टेज को बदलना है, इसमें किरदार बदलेंगे। तो वो क्या है मामला, वो भी हम डिस्कस करेंगे। तो जनाब, ये अभी तक की अहम खबरें हैं। एक और बड़ी अहम खबर है, और वो IMF है। और IMF जो है वो पाकिस्तान के जो हकीकी अमराज हैं, वैसे तो हम कहते हैं कि हम IMF से जान छुड़ाना चाहते हैं। सर, ज़ाहिर है जब आप इस काबिल होंगे तो आपकी जान छूटेगी। जब आप अपने कमाना और उगाना शुरू कर देंगे, पैदा करना शुरू कर देंगे, अपना माल असबाब और ट्रेड करनी शुरू कर देंगे, लोग जो है, यानी आपकी जो बरामदात जो हैं वो दरामदात के मुकाबले में ज़्यादा नहीं होंगी, तो आपके हालात अच्छे नहीं होंगे। तो जब तक आपके हालात अच्छे नहीं होते, आपको बच्चों की तरह वो जो ट्यूटर होता है ना, वो आपको जो सबक देता है कि ये काम करो, ये गलती कर रहे हो, इसको ठीक करो, वो ठीक करो। तो एक नया जो सबक, पहले तो IMF ने पहले भी सबक दिया था ना कि आपका जो सेंट्रल अकाउंट है वो एक होना चाहिए, अकाउंट नंबर 1 में सारे के सारे पैसे आने चाहिए। मामला ये था कि यहाँ पर बड़े ताकतवर लोगों के, अदारों के अकाउंट्स अपने थे, अपनी मर्जी थी। यानी कि जो स्टेट बैंक का अकाउंट होता है ना, जो एक सरकारी खजाना होता है कि जिसमें सारा पैसा जो कौम का है वो इकट्ठा हो रहा होता है, वहाँ पर पैसे नहीं जाते थे, कहीं और पैसे चले जाते थे। ये भी पाकिस्तान में अभी भी हो सकता है, अभी भी ये चल रहा हो सिलसिला। IMF को इसके ऊपर भी एतराज़ था, और वो कह रहा था ये क्या तमाशे हैं यार आपके। तो अगेन कि नहीं, पैसा सरकार का है, कौम का है, लेकिन जो है वो किसी और अकाउंट में रहा है। ये बड़ा तमाशा है पाकिस्तान में। तो इसी तरह एक और गलती उन्होंने पकड़ी है, निकाली है। वो गलती जो है, चूँकि पाकिस्तान के ताकतवर तरीन लोगों से मुतल्लिक है, जिन्होंने पाकिस्तान चलाना होता है, पाकिस्तान की अफसरशाही, ये कितनी खौफनाक, और इसके जबड़े कितने धसे हुए हैं इस कौम के जिस्म के ऊपर। कौमी जिस्म जो है हमारा, ये लोगों का जो खून निचोड़ती है पाकिस्तान की अफसरशाही, ये उसके ऊपर वो पंजा छुड़ाने की कोशिश कर रही है। कौन? IMF, कि इस कौम की जान छोड़ दें। वरना तो ये जितना, सर आप खुद हिसाब लगाए ना, पाकिस्तान के पल्ले है क्या? 1 2 4 अब आगे खुद चंद मोटरवेज हुई, वो भी ये इनकी वजह से, चीन की वजह से, CPEC की वजह से। और उसके अलावा कोई 2 एयरपोर्ट हैं इंटरनेशनली, अगर आप उनको ग्रेड करें तो वो सर बसों के अड्डे भी ज़्यादा खूबसूरत होते हैं उन एयरपोर्ट्स पे। और उन एयरपोर्ट्स पे इतने लोगों की, मेरा मतलब है कि हो सकता है कि एक दिन में जितनी फ़्लाइटें उड़ती हैं इंटरनेशनल एयरपोर्ट से, उतनी हमारे जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट हैं लाहौर, कराची, उतनी उनकी महीने में नहीं उड़ती। तो हालात हमारे ये हैं। तो यानी हमारे पास 1 एटम बम, 2 4 सड़कें, 2 4 एयरपोर्ट, तो अल्लाह खैर सल्ला, उस तो बाद पाकिस्तान के पास है क्या? क्या आप एक बिजनेस ओनर हैं और चाहते हैं कि आपका ब्रांड
ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचे। हमारे पास है आपके लिए एक बेहतरीन मौका। हमारे YouTube चैनल पर रोजाना हजारों लोग वीडियोस देखते हैं। ये वही लोग हैं जो बाखबर, बाशऊर और फैसला करने वाले हैं। अब आप अपने बिजनेस को बराह रास्त हमारे YouTube चैनल पर प्रमोट कर सकते हैं। प्रोडक्ट प्लेसमेंट और स्पॉन्सर्ड सेगमेंट्स के जरिए आप अपने ब्रांड को लाखों पोटेंशियल कस्टमर्स तक पहुंचा सकते हैं। तो देर किस बात की, आज ही अपने बिजनेस को नए लेवल पर ले जाएं। फॉर मोर इन्फॉर्मेशन कॉल अस 9233312280। तो जो ये अरबों खरबों डॉलर पाकिस्तान के ऊपर कर्जा चढ़ा हुआ है, ये कहाँ पे गया कर्जा? ये कर्जा हम लेते हैं, हमारी सरकारी जो मशीनरी है, सरकारी अफसरान जो हैं, ये या ठेकेदारों के पास जाता है पैसा, या फिर ये ब्यूरोक्रेसी के खातों में जाता है, और फिर वहाँ से पैसा या दुबई चला जाता है या फिर दुबई से आगे अमेरिका बरतानिया चला जाता है। मनी लॉन्ड्रिंग वाला जो कानून आया, उसके बावजूद आप अपना पैसा बड़े तरीके और सलीके के साथ, दुबई वाले नहीं पूछते कि पैसा कहाँ से आ रहा है, वहाँ पे कंपनी बनाएं और कंपनी बनती है, वहाँ पर पैसा जाता है और हजम। बात लंबी हो गई, मैं माफ़ी चाहता हूँ मेरी ना, मैं वो जब गुस्से में आ जाता हूँ तो बातें लंबी कर जाता हूँ। खैर अल्लाह माफ़ करे। ये बड़ी मैं ख़बर जो है वो अफसोसनाक ख़बर आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूँ। ये जनाब कोयटा जो है वहाँ पर धमाका हुआ है। वर्दियों में मलबूस दहशत गर्दों ने FC हेडक्वार्टर्स में घुसने की कोशिश की है, और जिसके नतीजे में मुठभेड़ हुई और तमाम दहशत गर्द मारे गए। 32 जो ज़ख्मी हैं उनको सिविल हॉस्पिटल में मुंतकिल किया गया है। और जो काकड़ साहब हैं, जो वज़ीर सेहत हैं, उन्होंने बलूचिस्तान के, उनका ये कहना है कि जी कि ये बहुत बड़ा प्लान था दहशत गर्दी का और वो नाकाम हुआ है। यानी छोटे नुकसान से अल्लाह पाक ने छोटा नुकसान देके बड़े नुकसान से बचाया। तो अभी तक जो मैंने आपको पहले बताया था कि 10 अफराद जहाँ बहक हुए हैं, 32 ज़ख्मी हुए हैं, इनमें से 6 दहशतगर्द भी जहन्नम हासिल हुए हैं। हाली रोड पर वाक़या है जी, मॉडल टाउन के इलाके में FC हेडक्वार्टर्स पर सफ़ेद सुजुकी की वैन के ज़रिए खुदकुश हमला किया गया। खुदकुश हमलावर के साथ आने वाले दहशतगर्दों ने धमाके के बाद FC हेडक्वार्टर्स में दाखिल होने की कोशिश की। तरीक़ाकार ये होता है कि आप पहले, यानी दहशतगर्दों ने ये तरीका बना लिया हुआ है कि ये पहले आके हिट करते हैं किसी दीवार को, यानी वो जो एक इंस्टॉलेशन होती है या कोई सरकारी अमलाक जिसको टारगेट करना होता है, वहाँ पर आके ये बम फोड़ते हैं, हमला करते हैं। खुदकुश हमला होता है, दीवार गिरती है, यानी कि जो हिसार होता है वो जब ख़त्म होता है तो फिर ये जो इनके फुट सोल्जर्स होते हैं या जो छापा मार कार्रवाई करने वाले होते हैं दहशतगर्द, वो पैदल जो, यानी उससे थोड़ा सा पीछे होते हैं वो गाड़ी से, और जब वो गाड़ी वाला फट जाता है और वो रास्ता बन जाता है, सार टूट जाता है, तो फिर ये जो पैदल लोग होते हैं ये अंदर दाखिल हो जाते हैं और फिर ये अंदर जाके टारगेट करते हैं अपने, यानी हमारे जो जवान हैं उनको निशाना बनाते हैं। तो यही कार्रवाई यहाँ पर भी ये करने वाले थे। तो अब जो दहशत गर्दों के बाद में साथी थे उन्होंने दाखिल होने की कोशिश की, ताहम FC ने बर वक्त कार्रवाई करते हुए 5 दहशत गर्दों को वहीं पर जो है वो ठिकाने लगा दिया। 2 FC एहलकार शहीद हुए हैं इब्तदाई रिपोर्ट के मुताबिक, और जो वज़ीर सेहत हैं बख्त मोहम्मद काकड़, ये नेशनल मीडिया से जो इन्होंने गुफ्तगू की है उसमें कह रहे थे कि धमाके में 2 FC एहलकारों समेत 10 अफराद जहाँ बहक हुए, 26 ज़ख्मी हैं जिन्हें सिविल हॉस्पिटल और ट्रामा सेंटर मुंतकिल कर दिया गया है। दीगर हॉस्पिटल्स में ज़ख्मियों के हवाले से मालूमात जमा कर रहे हैं और दहशत गर्दी की कार्रवाई में FC हेडक्वार्टर्स को निशाना बनाया गया। FC एहलकारों ने बहादुरी से मुकाबला किया और 6 दहशत गर्दों को उन्होंने जो है वो निशाना बनाया है। वज़ीर आज़म साहब ने और सदर ममलिकत ने इन हमलों की जो है वो मज़म्मत की है। वज़ीर आज़म ने कोयटा में इस दहशत गर्दी के वाक़े को वही रवायती बयान जिस तरह के इस तरह के मौक़ों के ऊपर होते हैं, ना सिर्फ सदर ममलिकत का बयान था बल्कि वज़ीर आज़म का, जिस तरह मैंने आपको पहले बता दिया, वज़ीर दाखिला की भी स्टेटमेंट है और अप्रिशिएट उन्होंने किया। इसी तरह जो वज़ीर आला हैं बलूचिस्तान के सरफराज बुगटी साहब, उनका भी यही मौक़िफ़ है। अच्छा जी, अब जो दूसरा मामला है वो मैं आपके साथ पॉलिटिकल है, वो आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ कि आज कौमी असम्बली में जो कल मोहतरमा मरीम नवाज़ साहिबा ने गुफ्तगू की थी एक जलसे में, और उसमें उन्होंने पंजाब का मुकदमा लड़ने की कोशिश की थी, और कल हमने उनकी इस सियासत के ऊपर भी बात की थी
تو آج ان کے تقریر یا ان کا خطاب جو تھا جس پر انہوں نے گفتگو کی، میرا پانی ہمارا پیسہ والی جو بات کی تھی، اس پر جو ہے وہ آج قومی اسمبلی میں اچھا خاصا جو ہے وہ رد عمل سامنے آیا ہے۔ نوید قمر صاحب نے اور پیپلز پارٹی کے دیگر لوگوں نے کھڑے ہو کے مریم بی بی کی اسٹیٹمنٹ کے اوپر دکھ کا اظہار کیا، واک آؤٹ کیا۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں وزارتیں وہ دینی چاہیے، کم از کم عزت تو دے دیں، آپ تو ہماری عزت بھی نہیں کرتے، آپ ہمارے بغیر حکومت بھی نہیں کر سکتے تھے، اور ہم اس حکومت کو کندھا دینے کا تانا برداشت ابھی تک کر رہے ہیں، اور ایسے ہی حالات رہے تو ہم اپوزیشن بینچوں کے اوپر جا کے بیٹھ جائیں گے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کا پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ خیال ہے کہ شاید حکومت چل نہیں پائے گی، لیکن یہ جو ہوا ہے نا فیصلہ جی، یہ جو 9 مئی والے جو کیسز ہوئے ہیں اس کے بعد، اور جو مخصوص نشستوں والے جو کیسز ہوئے ہیں اس کے بعد، حکومت غالباً اس پوزیشن میں آ چکی ہے کہ اس کو پاکستان پیپلز پارٹی کے ووٹوں کی اب باقی ضرورت نہیں رہی، لیکن اس کے باوجود اخلاقی طور کے اوپر جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ ایک دوسرے کو ان کی حیا مارتی ہے، اور معاملات جو ہیں وہ ان کی کوشش ہے لے کے چلیں، لیکن یہ جو سٹیج ہے پاکستان کی سیاست کا، اس میں حالات قدرے مختلف ہو چکے ہوئے ہیں۔ یہ ایک اب اگر میں معافی چاہتا ہوں یہ والی بات کہتے ہوئے کہ یہ ایک فرینڈلی اپوزیشن ہوگی، جو بیسیکلی ایک جو لیک آ رہا ہے پاکستان میں اپوزیشن کا، جو صحیح اپوزیشن کا جو کردار ہے وہ پاکستان میں اس وقت کوئی کردار ادا نہیں کر رہا۔ جو کردار ادا کرنے والی جماعت ہے پاکستان تحریک انصاف، وہ اپنے چکروں سے ہی باہر نہیں نکل رہی۔ پاکستان کے عوام مہنگائی کی کس چکے میں پس رہے ہیں، پاکستان کے عوام سیلاب میں کس حالات سے گزرے ہیں، مہنگائی کا عالم کیا ہے، اور جو دیگر معاملات ہیں، بجلی کے بل کتنے ہیں، عوامی مسائل کتنے ہیں، تو ان ایشو جو پاکستان کے عوام کے ریئل ایشوز ہیں اس پر بات ہی کوئی نہیں ہو رہی۔ تو اپوزیشن کا جو کردار ہے وہ پاکستان میں اگر آپ پورے ٹھنڈے دل سے دیکھیں اور غور سے دیکھیں وہ لیک کر رہا ہے، اور عمران خان صاحب کی سیاست میں بھی لوگوں کا انٹرسٹ اس لیے نہیں رہا کہ آج بھی عمران خان صاحب نے جو 4 اوپر نیچے ٹویٹ کیے ہیں، یا تو اس میں جنرل عاصم منیر صاحب کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے، اس لیے کیا جاتا ہے کہ جی کہ عاصم منیر صاحب جو ہیں وہ دباؤ میں آ کے ان سے ہاتھ ملا لیں اور ان کو شہباز شریف صاحب کی جگہ کے اوپر وزیر اعظم نوکری کے اوپر رکھ لیں۔ ایک دوسرا یہ کہ ان کو جو تکلیف ہوتی ہے وہ اپنے جیل میں رہنے کی تکلیف ہوتی ہے۔ آج بھی ان کے ٹویٹ اٹھا کے دیکھ لیں کہ جی کہ مجھے تو اس کمرے میں بند کیا، مجھے قید تنہائی میں رکھا ہوا ہے، میرے ساتھ یہ ہو رہا ہے، میرے ساتھ میں کے علاوہ عمران خان صاحب کی سیاست میں باقی اور کچھ پیچھے بچا نہیں ہوا۔ لوگوں کا انٹرسٹ اب اس لیول کا نہیں ہے، اور باقی جو پاکستان تحریک انصاف بطور جماعت، وہ آپس میں لوگ سارے کے سارے لڑ رہے ہیں۔ تو پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون اس گیپ کو اب کور کرنا چاہتے ہیں، اور وہ کس طرح سے ہو سکتا ہے کہ یہ ایک دوسرے کے کردار کے اوپر تنقید کریں، اور جب تنقید کریں گے تو وہ جو گیپ ہے پاکستان میں حکومت کے اوپر تنقید کرنے والا، تعمیری تنقید کرنے والا، ایشوز کے اوپر بات کرنے والا، وہ گیپ جو ہے وہ کور ہو جائے گا، اور پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ پاکستان کی اس سیاست سے تھوڑا سا پیچھے چلی جائے گی۔ یہ ایک خیال ہے، یہ میرا خیال نہیں ہے، یہ ان لوگوں کا خیال ہے جن کو لگتا ہے کہ اب وہ وقت آ گیا ہے کہ یہ جو اچھا ایک دوسرے کے تو میرا میاں مٹھو، تو میرا حاجی میں تیرا حاجی، یہ اس اب گیم سے نکلیں اور پاکستان کے اندر باقاعدہ ایک ٹف اپوزیشن والا کردار ادا کریں، تاکہ وہ جو گنجائشیں پیدا ہوئی ہیں، وہ جو فلا پیدا ہوئے ہیں یا جو خلا پیدا ہوا ہے اس کو پر کیا جا سکے۔ تو مریم بی بی کی گفتگو کے اوپر بڑی تنقید ہوئی، اور یہ بھی انہوں نے کہا کہ یہ جو آپ کو اب کامیابیاں مل رہی ہیں، قومی اسمبلی میں کھڑے ہو کے انہوں نے بات کی، یہ پاکستان پیپلز پارٹی کا اس میں کردار ہے اور اس میں حصہ ہے۔ یہ جو آپ معاہدے کر رہے ہیں سعودی عرب کے ساتھ جا کے، یہ جو جنگ جیتی ہے اس میں، اور یہ بات اپنی جگہ کے اوپر کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی لیول کے اوپر درست ہوگی، لیکن مجھے یہ لگتا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی یہ جو کامیابیاں سمیٹنے والا معاملہ ہے اس میں پیچھے رہ گئی ہے، کیونکہ چوپڑیاں اور نالے دو یہ اپنے بلاول بھٹو زرداری صاحب وہ ضرورت سے زیادہ سیانے نکلنے کی کوشش کر رہے تھے کہ آپ حکومت میں، یعنی کہ جتنے آئینی عہدے ہیں وہ تو آپ لے لیں، مطلب صدر آپ کا، گورنر آپ کے، اور مزے لیں، چیئرمین سینٹ آپ کا، اور پھر آپ کے کام بھی کوئی نہ رکیں، اور آپ حکومت میں بھی شامل نہ ہوں کہ جو گورننس اور جو مہنگائی اور جو ڈیفالٹ ہونے جا رہا تھا پاکستان، یہ تو ان کو پتہ تھا نا کہ پاکستان کے حالات کیا ہیں، بہت پتلے حالات ہیں،
اور پاکستان کی اکانومی اتنی بیٹھی ہوئی ہے کہ یہ حکومت جو ہے چاہ کے بھی کچھ نہیں کر پائے گی. تو آنے والے انتخابات میں اور آنا جو مستقبل ہے اس کو محفوظ کریں پولیٹیکلی, تاکہ جو دباؤ آنا ہے کہ جی کہ یہ ناکامی جو آنی ہے اس حکومت کے حصے, اس میں پاکستان پیپلز پارٹی کا کردار نہ ہو. تو یہ بڑی سیانی چال تھی بلاول بھٹو صاحب کی. حالانکہ زرداری صاحب کہہ رہے تھے کہ آپ لوگوں کو حکومت میں شامل ہونا چاہیے. ایون پاکستان پیپلز پارٹی کے اور بڑے جو جید بڑے ذہن ہیں سیاسی, ان کا بھی یہ خیال تھا کہ ہمیں حکومت میں شامل ہونا چاہیے. وہ ہمارے حصے میں ہم وہ جو کالک آنی ہے منہ پہ ملی جانی ہے, یہ ایک پاکستان پیپلز پارٹی کے بڑے لیڈر نے کہا کہ اس حکومت کا کندھا دینے کی جو ہمارے اوپر کالک منہ پہ ملی جانی ہے, وہ ہم حکومت میں ہوں یا نہ ہوں وہ تو ہونی ہے. تو پھر آپ حکومت میں آئیں, اپنے لوگوں کو سہولتیں دیں, اپنا کردار ادا کریں اور فائدے اٹھائیں, پولیٹیکلی مائلیج لیں. تو لیکن بلاول بھٹو زرداری صاحب نے اس بات کے اوپر کان نہیں دھرے, اور ان کا یہ خیال تھا کہ جی یہ حکومت فارغ ہونے والی ہے, یہ کوئی زیادہ کامیاب نہیں ہوگی, اور ہم کہیں گے کہ جی ہم نے تو ان کو سپورٹ کیا تھا, بس اس لیے کیا تھا کہ ڈیموکریسی ہم نے اور COD کے تحت ان کو سپورٹ کیا تھا کہ ملک میں جمہوریت چلتی رہے. یہ ہے وہ, ورنہ ہے بڑے نکمے لوگ, ان کی عقل سمجھ ہے ہی کوئی نہیں. یہ والا معاملہ تھا, لیکن وہ نتیجہ کچھ الٹ نکل آیا. آپ نے جنگ بھی جیت لی, اور آپ نے جناب معاہدے بھی ہو رہے ہیں اور دورے بھی ہو رہے ہیں, اور جناب آپ کی مدد اور معاونت کے بغیر سارا کچھ جو ہے وہ ہو رہا ہے. مطلب ٹرمپ کے ساتھ ملاقاتیں ہو گئی. کل ٹرمپ جو ہے وہ بار بار پاکستان کا وزیر اعظم کا فیلڈ مارشل کا ذکر کر رہا ہے. یہ بس پاکستان پیپلز پارٹی مس کر گئی ہے. اور یہ جو آج بات کی گئی قومی اسمبلی میں کہ جی کہ یہ جو کامیابیاں آپ کو ملی اس میں ہمارا بھی حصہ ہے, یہ خود اس بات کی دلالت ہے یا اس کی دلیل ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو اس کا جو ہے نا احساس زیاں وہ ہو چکا ہے. تو اب ان کے پاس آپشن اور کوئی نہیں ہے کہ اب یہ ایک دوسرے کے خلاف جو ہے وہ اپنی مشکیں باندھ لیں اور میدان میں نکل آئیں. اب میرا خیال ہے کہ مریم بی بی جو ہیں وہ سوچے سمجھے طریقے کے ساتھ یا سوچے سمجھے منصوبے کے تحت, اور شاید کسی وزیر اعظم صاحب اور صدر صاحب شاید کسی نہ کسی لیول کے اوپر ان کی بھی انڈرسٹینڈنگ اس میں ہو, یہ میرا خیال ہے. اور ہو سکتا ہے کہ وہ بھی آن بورڈ ہوں جن کو آن بورڈ ہونا چاہیے اس سارے معاملے کے اوپر. میں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی بات کر رہا ہوں کہ یار کہ اب ٹھیک ہے آپس میں ذرا کھیڑے نا, اور یہ جو گیپ ہے اس کو کور کرنے کی کوشش کریں. تو مریم بی بی جان بوجھ کے پاکستان پیپلز پارٹی کو ٹارگٹ کر رہی ہیں. آج وہ چکوال میں تھیں, اور چکوال میں انہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی کا نام لیے بغیر جہاں پر اپنی کامیابیاں گنوائیں, سارا کچھ گنوایا, اور پنجاب یہ کر رہا ہے, پنجاب وہ کر رہا ہے, یہ ہو گیا وہ ہو گیا, اپنے جو انہوں نے ترقی اور جو پروگرس ہے ڈیولپمنٹ ہے وہ گنواتے ہوئے انہوں نے کہا کہ جی یہ پنجاب میں سیلاب آیا, لیکن مجھے بہت دکھ اور تکلیف ہے کہ پنجاب کے سیلاب کے اوپر پریس کانفرنسیں ہوئیں, سیاستیں ہوئیں, الزامات لگے, تو یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. اور پھر انہوں نے نام لیے بغیر باقی صوبوں کے وزرائے اعلیٰ کے بارے میں وہاں کی عوام کو یہ کہا کہ جی کہ آپ کو عوام کو اپنے صوبے کے حکمرانوں سے حساب لینا چاہیے. اگر لیپ ٹاپ مفت نہیں مل رہا تو پوچھیں کیوں نہیں مل رہا, اگر سستی روٹی نہیں مل رہی تو پوچھیں کیوں نہیں مل رہی, اگر جو ہے وہ اسکالرشپ نہیں مل رہے تو پوچھیں کیوں نہیں اسکالرشپ مل رہے. اور آپ کے جو حکمران ہیں ان کو جب مصیبت کی گھڑی آئے تو ٹھنڈے کمروں میں اور بڑی گاڑیوں میں نہیں ہونا چاہیے, بالکل اسی طرح جس طرح پنجاب کی پوری کابینہ اور CM سیلاب زدگان کے ساتھ کیمپوں میں موجود تھی, وہیں پر ان کو بھی ہونا چاہیے. یہ وہ بیسیکلی باقی صوبوں اور خصوصاً مراد علی شاہ صاحب کو اور خصوصاً پاکستان پیپلز پارٹی کو وہ سنا رہی تھیں. اور یہ سیاست میں اب کردار بدل رہے ہیں, سٹیج بدل رہا ہے. اب آپ کو پاکستان کی سیاست میں روز جو اٹ کھڑکا نظر آئے گا وہ عمران خان نے یہ کہہ دیا, عمران خان یہ کر رہا ہے وہ کر رہا ہے, اس سے نکل کے اب یہ لڑائی جھگڑے پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون کے ہوں گے اور ایشوز کے اوپر ہوں گے. یہ بھی بات طے ہے. اے نہیں ہون گے مینوں جناب روٹی نہیں ملتی راتی انہوں نے, میرے تو جناب راتی دروازے دے اوتے نہ کنڈی لاتی تے کنڈی نہیں کھولی, مینوں روٹی دین آیا تے نال گنڈا نہیں سی رکھیا ہویا. مطلب یہ والے نان ایشوز نہیں ہوں گے. ایشوز جو ہیں ان کے اوپر سیاست ہوگی اور بڑی دھواں دھار قسم کی سیاست ہوگی. اب آ جاتے ہیں وہ خبر جو IMF کی ہے. IMF نے جو گریڈ 21 گریڈ 17 سے گریڈ 22 کے سرکاری افسران کے اثاثے ظاہر کرنے کے لیے دسمبر تک قانون سازی کا مطالبہ کیا ہے.
क्योंकि ये जो ब्यूरोक्रेसी है सर, लुट मार मचाई हुई है इसने, लुट मार। इनके बच्चे अमेरिका, बरतानिया, यूरोप सेटल हैं, वहीं पे पढ़ते हैं। कहाँ से अफोर्ड किया जाता है ये कोई बताने के लिए तैयार नहीं है। एक अफसर के पास 20-20 सरकारी गाड़ियां होती हैं, एक सेक्रेटरी के पास 20-20 सरकारी गाड़ियां, 8-10 तो मामूल है। और बहुत जो ईमानदार अफसर है ना, जो कुरान पे हाथ रख के आपको बताएगा कि यार कि मैं ज़िंदगी में मैंने एक हराम का पैसा रिश्वत में नहीं लिया, सर उसके पास भी 3 तो 4 गाड़ियाँ होंगी जो सरकारी, बच्चों के लिए और है, अम्मी अब्बा के लिए और है, पता नहीं कितने। ये लुट मार, ये मुल्क को खा गई दीमक की तरह पाकिस्तान की सरकारी मशीनरी, पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट खालिस्तन सिर्फ वो फौजी इस्टेब्लिशमेंट नहीं है। पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट अब पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी है, पाकिस्तान की अदलिया है, पाकिस्तान की फ़ौज है, और पाकिस्तान की आप यूँ समझें कि सरकारें पाकिस्तान से ख़जाने, पाकिस्तान के ख़जाने से जिनको हर पहली को टक करके तनहा उनके अकाउंट में ट्रांसफ़र होती है, उनकी भी एलीट। ये पाकिस्तान की वो बेस्ट ऑफ द बेस्ट जिसको हम कहते हैं, या वो जो मैटर करने वाली है, क्या कहते हैं, एस्टेब्लिशमेंट, ये वो है ये वाली। बल्कि इसमें मीडिया हाउसेस के मालकान का भी नाम डाल लें, वो भी वाया पटिंडा कौम का ही पैसा खा रहे हैं, इश्तिहारों की शक्ल में, मफादात की शक्ल में, ठेकों की शक्ल में। एक बंदा है वो कॉलेज चली जा रहे हैं, वो प्राइवेट हाउसिंग स्कीमां चलियाँ जा रही हैं, लेकिन किस तरह चली जा रही हैं कि उनको लिवरेज मिलता है कि मीडिया हाउस के मालिक हैं। तो कहने का मतलब ये है कि मैं एक और ख़बर आपको बता देता हूँ। ये संडे को ख़बर छपी थी, एक सरकारी अफसर, उसके जनाब बेटी की शादी के ऊपर, ये जनाब मेरे पास ख़बर है, मैं ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा यार, मतलब नेर खुदा दा। ये अंसार बाजी साहब की स्टोरी है, और FBR के किसी अफसर ने उनको स्टोरी दी थी, लेकिन अफसर का नाम नहीं बताया, जिसकी बेटी की शादी के ऊपर 24 करोड़ 80 लाख रुपए खर्च आए। सर बड़ी खौफनाक तफसील है। मैं अगर कहते हैं तो छोटी सी खबर पढ़ के सुना देता हूँ आपको। इस इक़्तिसादी बहरान के शिकार पाकिस्तान के एक सीनियर सरकारी अफसर की बेटी की पुरतयश शादी पर 24 करोड़ 80 लाख रुपए खर्च हुए। अच्छा जी, आगे आ जाए, मैं वो कमेंट्स के ऊपर नहीं जाता, मैं आपको बता रहा हूँ कि ये उन्होंने बताया कि इनको ये FBR की तरफ से ये वाला मिला है, ये पूरे के पूरे कवायफ और जो मामलात हैं। उन्होंने कहा जी कि शानदार मकामात, डिज़ाइनर मलबूसात, हीरों के जेवरात, आतिशबाजी और गैर मुल्की कंसल्टेंट्स पर फजूल खर्ची के बावजूद मुतल्लिका सरकारी अफसर और ना ही उनकी बेटी जो दुल्हन है कि टैक्स रिटर्न्स में इस खर्च का कोई जवाब सामने आया। यानी उन्होंने कोई जवाब नहीं फराहम किया कि ये जितना पैसा खर्च किया है ये तो उनकी आमदन में इतनी आमदन ही नहीं है जितना उन्होंने खर्च कर दिया, आमदन से ज़ायद अखराजात, ये लाइफ स्टाइल। अच्छा जी, अब वो बताते हैं कि जी 6 तकरीबात में 400 मेहमानों के खाने पर 3 करोड़ रुपए लगा दिए गए। दुल्हा दुल्हन और करीबी रिश्तेदारों के मलबूसात साउथ एशियन डिज़ाइनर से तैयार कराए गए थे और इन पर 3.5 करोड़ रुपए खर्च किए गए थे। सबसे हैरान कुन खर्च जेवरात पर किया गया था। हीरों और सोने के सेट जिनकी मालियत 8 करोड़ रुपए थी, मेकअप, स्टाइलिंग, तफरी और फोटोग्राफी पर 3 करोड़ रुपए खर्च हुए, जबकि दावत नामे, तहाइफ और क्रिएटिविटी कंसल्टेंसी पर तकरीबन 2 करोड़ 80 लाख रुपए खर्च किए गए। मजमूई अखराजात 24 करोड़ 80 लाख रुपए से तजावज़ कर गए। यार अब इस अफसर का FBR को तो पता है ना, इसको बता के पूछे आपकी वालदा जेज में लेके आई थी इतने पैसे, कहाँ से लिए इतने पैसे? सर ये ब्यूरोक्रेसी खा गई, सर इस मुल्क को खा गई पाकिस्तान की सरकारी मुलाजमीन। और वो IMF कह रहा है कि यार इन्होंने को कुछ तो पूछ लो, कोई कानून साजी कर लें। ये जो पाकिस्तान के सियासतदान इनसे लपेड़े खाते हैं, जलील होते हैं, नैरेटिव ये लोग बनाते हैं पाकिस्तान के सरकारी मुलाजमीन के सियासतदान बहुत करप्ट, सियासतदान बहुत करप्ट है। और भाई सियासतदानों, पार्लियामेंट आपकी है, कानून बना लें कि गोशवारे जमा कराएं, तफसीलात दें कि आपके एहसासे कहाँ से हैं, कहाँ पे होते हैं, क्या करते हैं, कितने एहसासे हैं। वो झूठ आप ही गाने वाले, आप ही जान वाले। वो लिखता है मैं, मेरा प्रोड्यूसर है, मैनू देगा कि जी मेरे एहसासे इतने हैं, भावें घड़ी उन्हें जनाब 3 लाख की पाई हो, एहसासे मेरे हैं, मैं 3000 रुपये महीने का टैक्स ही दे सकता हूँ, बस एहसासे हैं इन्होंने। तो उत्तों हाजा मिन फजले रब्बी हनेर.com। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।